ज़ुबैर स्टूडियो में खुशामदीद। दोस्तों, आज मुझे बहुत खुशी हो रही है कि हमारे इस एरिए में चंद नौजवानों ने एक बहुत ज़बरदस्त काम किया है कि इन्होंने वो काम किया है जो हमारे बड़े लोगों को करना चाहिए था, मगर इन यंग जनरेशन ने बहुत अच्छा इक़दाम किया है। इन्होंने एक ट्रस्ट की बुनियाद रखी है, अल नसर ट्रस्ट फाउंडेशन। तो मैं इधर उसका विज़िट करने आया हूँ, उसकी सारी मालूमात आपको देता हूँ कि कैसे शुरू हुआ, कितने नौजवान इसमें काम कर रहे हैं, कौन सा तबका है इसमें, कौन से लोग इसमें काम कर रहे हैं। सारी यंग कम्युनिटी है। तो आए आपको मैं इसका विज़िट करवाता हूँ, इसके ऑफ़िस में जाते हैं, देखते हैं कौन लोग जाके इधर काम कर रहे हैं और कैसे ये अपने डिसिप्लिन से ये राशन जो है ना पहुँचा रहे हैं। चुके हैं अल नसर ट्रस्ट फाउंडेशन के ऑफ़िस में। अस्सलाम वालेकुम। आए जी भाई, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। आए सर, बैठते हैं इसके साथ। आइए हम बात करते हैं कारी अब्दुल क़य्यूम रहीमी साहब से। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। सर क्या हाल है आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि इस फाउंडेशन की बुनियाद आपने कैसे रखी और कैसे आपने लोगों को जमा किया, बताएं सर। तकरीबन 2-3 साल से हमारे 10 से 15 नौजवान अल्हम्दुलिल्लाह इस कोशिश में थे कि अपने इलाके के अंदर अपने गरीब लोगों के लिए कुछ किया जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह पिछले महीने जून के महीने में हमने इजलास बुलाया, दोस्तों के साथ बात की। अल्हम्दुलिल्लाह हम इस काम में कामयाब हो चुके हैं अल्लाह के फजल व करम से। अच्छा सर, बताएं कि इस फाउंडेशन में जो लोग, कितने मेंबर जो है ना काम कर रहे हैं या कितने लोग काम कर रहे हैं, मुझे बताएं थोड़ा सा। हमारे अल्हम्दुलिल्लाह अब तक जो है ना 150 मेंबर हो चुके हैं, जो पूरे पाकिस्तान में से हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है जी। अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि इस फाउंडेशन के जो ओहदेदार हैं तो उनके बारे में बताएं कि कौन कौन से लोग हैं और इस वक्त जो मौजूद लोग हैं उनका भी मुझे बता दें। पहले तो बात ये ज़हन में रखें कि हमने एक 4 रुकनी कमेटी बनाई है जो एहतसाब कमेटी से नाम है, एहतसाब कमेटी के नाम से है, जिसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इलाके के लिहाज से भी, वैसे ज़िले के लिहाज से भी ना बड़े ज़िम्मेदार लोग हैं, ताकि इस काम को शफाफियत के साथ निज़ाम को मज़बूत तरीके से चलाया जा सके। बाकी जितने भी ओहदेदारान हैं वो तकरीबन तमाम इलाक़ों से हैं और अल्हम्दुलिल्लाह वो तमाम ओहदेदारान अपनी ज़िम्मेदारी को बड़े अच्छे तरीके से अदा कर रहे हैं। सर आप उनका तारुफ़ करवा दें, जो एहतसाब कमेटी के जो लोग हैं या इधर जो लोग बैठे हैं। मेरा नाम तो अब्दुल क़य्यूम है, इन दोस्तों ने मुझे सदर का इंतख़ाब किया। बाकी ये भाई बैठे हैं मलिक सलीम कुमार साहब, ये नायब सदर हैं। ये वाइस जनरल सेक्रेटरी हैं राना अबू बकर मुस्तफ़ा, और हमारे जो जनरल सेक्रेटरी हैं मलिक शाकिर हुसैन विग साहब, वह भी इस वक्त मौजूद नहीं हैं। दिखा सकते हैं जी, पोस्टर पे सारी डिटेल है। इसी तरह से हमारी 4 रुकनी जो एहतसाब कमेटी है उनमें हमारे इलाके के मुअज़्ज़िज़ लोग हैं। उनमें चौधरी सईद गुज्जर साहब, मास्टर गुलजार अहमद साहब प्रिंसिपल अल हिलाल स्कूल, और बस्ती विग से मलिक अब्दुल लतीफ़ साहब हैं। इसी तरह से डॉक्टर सईद तारिक शेख खानगढ़ के हैं। ये एहतसाब कमेटी के हमारे 4 रुकन हैं। अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि इस पूरी काबीना जो है ना ये काम कर रही है, अगर कोई बंदा ये जहन में अपनी बात ख्याल कर ले कि पैसा ये कोई सियासी जमात या कोई फंडिंग मजहबी जमात या इस किस्म का कोई प्रोसेस, आप मुझे बता दें कि इस किस्म की कौन सी कोई। ये बात जहन में रहे कि हमारी इस फाउंडेशन का जो नस्बुल ऐन है, इसका जो बुनियादी मकसद है ना, वो हर किस्म के मसलक से, हर किस्म के मज़हब से और नस्ली और पेशा वारानी सियासी तमाम सरगर्मियों से जुदा है। हम यहाँ पर काम करते हैं खिदमत इंसानियत। जी, खिदमत इंसानियत है, और सिर्फ़ काम करते हैं एज़ ए पाकिस्तानी और एज़ ए इंसानियत के नाते से अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है सर, आज माशाल्लाह इस इदारे से जो फ़ंड जो है ना वो लोगों तक, मुस्तहिक लोगों तक पहुँचाया जा रहा है। तो ये सामने जो है ना ये आपको नज़र आ रहा है। तो ये सर बताएं कि जो ज़रूरियात हैं घर की, एक आम गरीब घर की, उसके हवाले से आपने इसमें सारी चीज़ें पैक कर दी हैं, ठीक है।
تو آپ مجھے بتائیں گے کہ اس میں جو ہے نا پورا ضرورت کے مطابق جو چیزیں ہوتی ہیں گھریلو سسٹم سے وہ ساری ہیں؟ جی الحمدللہ ہم نے ایک گھر کے راشن کے لیے 13 آئٹم جو ہے نا اس کے اندر ڈالے ہیں، ٹھیک ہے، جو ایک ضرورت ہوتی ہے گھر کے اندر، ہر وہ چیز اس کے اندر موجود ہے۔ اور ہم ہر 11 تاریخ کو، ہر مہینے کی 11 تاریخ کو جو ہے نا راشن کی تقسیم کا عمل کرتے ہیں۔ آج 11 تاریخ ہے، الحمدللہ ہمارے کارکنان بھی یہاں پر موجود ہیں، ہم بھی موجود ہیں۔ ہر مہینے کی 11 تاریخ 12 تاریخ کو ہم فنڈ تقسیم کرتے ہیں۔ اچھا، میں آپ کو ملواتا ہوں سلیم صاحب سے۔ سلیم صاحب بتائیں آپ کیا خدمات انجام دے رہے ہیں اس فاؤنڈیشن میں؟ جی بھائی، تو دراصل میرا یہ کام ہے النصر ٹرسٹ فاؤنڈیشن میں کہ نائب صدر منتخب کیا ہے، جس میں میری یہ ذمہ داری ہے کہ میں اپنے علاقے میں اور جتنے بھی میرے قریب علاقے ہیں ان کا وزٹ کروں اور لوگوں سے بات کروں، معاشرے میں یہ پوچھوں کہ کون سا گھر ہے جو مستحق ہے، جس کے لیے ہم نے کوشش کی ہے کہ اس تک پہنچیں۔ تو میرا یہ کام ہے ان تک پہنچنا اور ان تک پہنچ کر یہ راشن پہنچانا۔ ٹھیک ہے، تو اس میں میری ذمہ داری یہ ہے۔ دیکھیں سر، بات یہ ہے کہ ہر بندہ اپنے اپنے ذمہ داری سے کام کر لے، خلوص نیت سے۔ کوئی کسی کا کوئی اپنا مطلب اپنی جیب سے پیسہ بھی لگاتے ہیں، فزیکل طور پہ جا کے محنت بھی کرتے ہیں۔ آج ان دوستوں نے ٹائم بھی نکالا ہوا ہے، ماشاءاللہ محنت کر رہے ہیں سارے لوگ۔ کس کام کے لیے؟ کہ اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے۔ کوئی کسی کو عہدہ نہیں چاہیے۔ آپ لوگوں کو میں اس پلیٹ فارم سے میسج دوں گا کہ ایک بندہ اگر کھڑا ہو جائے ہمارا، تو دیکھیں آج کتنے نوجوان بیٹھے ہیں، اور اس پوسٹر پہ دیکھ لیں کہ انسان اگر کوئی اچھا کام شروع کرتا ہے، سوچتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہمارے ارد گرد جو لوگ بیٹھے ہیں ان کو دیکھا جائے، نوجوان لوگ جو ہے نا وہ سوچیں اس چیز کو۔ دیکھیں زندگی کا کسی کا پتہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ اگر کسی کی جان لے لے گا تو آخرت میں قبر میں اگر پوچھے گا کہ بھئی میں نے تجھے جو جوانی دی تھی، سسٹم دیا تھا، تو نے کہاں ضائع کی تھی؟ تو آپ لوگوں کو چاہیے کہ آپ دیکھیں قیوم صاحب نے کوئی ان کو جادو نہیں کیا، بس تھوڑی سی موٹیویشن کی ہے، اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے دلوں میں رحم ڈالا ہے، اور ماشاءاللہ آج یہ راشن جو ہے نا لوگوں کے گھروں میں جائے گا، اور جب یہ راشن لوگ استعمال کریں گے تو وہ دعائیں دیں گے۔ اور میں دل سے دعا کرتا ہوں ان لوگوں کو کہ جن لوگوں نے اس فاؤنڈیشن کے میں جو ہے نا پیسہ دیا ہے، اس ادارے میں کام کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ میں دلی دعا کرتا ہوں ان کو جو ہے نا ان کی مصیبت پریشانیاں دور کرے، ان کو حلال رزق دے۔ کیونکہ دیکھیں جب وہ لوگ اس فاؤنڈیشن میں پیسہ دیں گے، یہ لوگ ذمہ داری سے، کیونکہ ان کے ہاں ساری یہ سسٹم انہوں نے بنایا ہوا ہے، احتساب کمیٹی سارا ان کے پاس ریکارڈ ہے، یہ رجسٹر بھی پڑا ہے، یہ لوگ سارے بیٹھے ہیں، بڑی ذمہ داری سے کام کر رہے ہیں۔ تو آپ اپنا پیسہ اس فاؤنڈیشن کو دیں اور یہ لوگ مستحق لوگوں تک پہنچائیں۔ اور میرے اہل علاقہ سے بھی بڑی عاجزانہ طور پہ میں ان سے معجزانہ طور پہ اپیل کرتا ہوں کہ اس فاؤنڈیشن کے ساتھ تعاون کریں۔ دیکھیں اس چیز کو بالکل دل سے نکال دیں، یہ کوئی عہدے والی بات نہیں ہے، یہ سب لوگ بیٹھے ہیں اللہ کی خوشنودی کی حاصل کرنے کے لیے۔ تو میں جو ہے نا قاری عبدالرحیمی صاحب سے پوچھتا ہوں کوئی اپنا کانٹیکٹ نمبر دینا چاہیں تو وہ دے سکتے ہیں۔ جی سر بتائیں آپ۔ جی، اگر کوئی بھی کسی بھی علاقے سے ہمارے ساتھ ممبرشپ لینا چاہے تو ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ ہمارے وائس جنرل سیکرٹری کا نمبر یا میرا نمبر وہ ملا سکتا ہے، 0303 62 61 482 میرا نمبر ہے۔ باقی کوشش کریں، دوستوں سے گزارش ہے کہ اس نیک کام کے اندر، اچھے کام کے اندر ہمارے ساتھ تعاون فرمائیں، ہمارے ساتھ ممبرشپ لیں۔ باقی الحمدللہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اس مقصد میں کامیاب فرمائے۔ تھینک یو سر جی، تمام دوستوں کا شکریہ۔ یہ سر دیکھیں اس فاؤنڈیشن کا جو فنڈ ہے اس غریب کسی مستحق کے گھر میں جب جائے گا تو وہ جو لوگ ہوں گے اس کو استعمال کریں گے تو آپ کے رزق حلال کی خاطر دعا کریں گے۔ تو آپ اس چیز کو دیکھیں اور اس فاؤنڈیشن کے ساتھ تعاون کریں۔ اوکے جی، تھینک یو۔